अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान मुतनाज़िया कश्मीर में जंगबंदी लाइन पर गोलाबारी के तबादले में पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम कश्मीर में 2 आम अफराद जाँ बहक और पाकिस्तान आर्मी के 3 जवान जख्मी हो गए हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाके में जुमेरात की शाम सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों पर होने वाले बम हमले की जिम्मेदारी कलदम शिद्दत पसंद तंजीम ने कबूल कर ली है। अमेरिका की हुकूमत ने अपने फौजी तरबियती और तालीमी प्रोग्राम में पाकिस्तान फौज के अफसरान की शमूलियत की बहाली की मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद समेत मुल्क के बालाई इलाकों में जलजले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। आलमी मालियाती फंड के रिव्यू बोर्ड ने पाकिस्तान में मालियाती इस्तेहकाम और हुकूमती पॉलिसियों की तायीद कर दी है, जिसके बाद पाकिस्तान को फंड की जानिब से कर्जे की अगली किस्त मिलने की राह हमवार हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सुबुकदोश हो जाने वाले चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा है कि उन्हें और अदलिया को बदनाम करने की घिनौनी साजिश की जा रही है। जजेस बहाली तहरीक में अहम किरदार अदा करने वाले सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा एतजाज एहसन का कहना है कि फौज का यह काम नहीं है कि एक इदारे के तौर पर वो अदालत के फैसले पर कोई भी राय दे। ये तौहीन अदालत के मुतरादिफ हो सकता है। भारत में हुकूमती जमात भारतीय जनता पार्टी के साबिक कानून साज को कम उम्र लड़की को रेप करने के जुर्म साबित होने पर उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। शहरियत तरमीमी बिल के खिलाफ आज भी भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली और उत्तर प्रदेश के 1 दर्जन से ज्यादा शहरों और मुल्क के दीगर इलाकों में मुजाहरे हुए हैं। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान मुतनाज़िया कश्मीर में जंगबंदी लाइन पर गोलाबारी के तबादले में पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम कश्मीर में 2 अफराद जाँ बहक और पाकिस्तान आर्मी के 3 जवान जख्मी हुए हैं। पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम कश्मीर के हुक्काम के मुताबिक जंगबंदी लाइन पर वाक़े वादी नीलम के लेसवा गांव में एक घर के करीब गोला गिरने से 2 नौजवान लुक़्मे अजल बन गए, जिसकी वजह से इलाके में लोगों में खौफ व हिरास पाया जाता है। हुक्काम के मुताबिक जुमे के रोज भी पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान वादी नीलम में फायरिंग का तबादला हुआ है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट भी हम कुछ देर में पेश करेंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों में जुमेरात की शाम सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों पर होने वाले बम हमले की जिम्मेदारी कलदम शिद्दत पसंद तंजीम ने कबूल कर ली है। हुक्काम ने जिला खैबर को अफगानिस्तान के सरहदी सूबे नंगरहार से मिलाने वाले पहाड़ी सिलसिले शमशाद के खोनाकंडाव में सिक्योरिटी फोर्सेस पर देसी साख्ता बम हमले में एक एहलकार के जाँ बहक और 3 के जख्मी होने की तस्दीक की है। इसकी तफसीली रिपोर्ट भी कुछ देर में। अमेरिका की हुकूमत ने अपने फौजी तरबियती और तालीमी प्रोग्राम में पाकिस्तान फौज के अफसरान की शमूलियत की बहाली की मंजूरी दे दी है। इससे कबल सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरनेशनल मिलिट्री एजुकेशन एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम में पाकिस्तानी फौज के अफसरान की शमूलियत पर गुज़श्ता बरस अगस्त में पाबंदी आयद की थी। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान ने एक ईमेल में कहा है कि पाकिस्तान के लिए अमरीकी फौजी तरबियती प्रोग्राम में शमूलियत की बहाली का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान 2 तरफा ताउन का फरोग और मुश्तरका तरजीहात को एक मौका फराहम करना है। तर्जुमान ने कहा कि हम ठोस इक़दामात के जरिए ऐसी बुनियाद रखना चाहते हैं जिससे खित्ते की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को मजीद बेहतर बनाया जा सके। पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद समेत मुल्क के बालाई इलाकों में जलजले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। जुमे की शाम तकरीबन 4:39 पर वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद समेत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए।
زلزلہ پیما مرکز کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.4 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کی گہرائی 210 کلومیٹر تھی، جس کا مرکز افغانستان کا سرحدی علاقہ تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سبکدوش ہو جانے والے چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ نے کہا ہے کہ انہیں اور عدلیہ کو بدنام کرنے کی گھناؤنی سازش کی جا رہی ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ نے اپنے اعزاز میں فل کورٹ ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عدالتی اصلاحات، نظام انصاف، سازشوں اور قسمت کا تذکرہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ خصوصی عدالت کے پرویز مشرف سنگین غداری کیس کے تفصیلی فیصلے کے بعد میرے اور عدلیہ کے خلاف تضحیک آمیز مہم چلائی گئی۔ مشرف کیس پر میرے اثر انداز ہونے سے متعلق بات تضحیک آمیز ہے، مجھے اور عدلیہ کو بدنام کرنے کی گھناؤنی سازش کی جا رہی ہے۔ اور ججز بحالی تحریک میں اہم کردار ادا کرنے والے سپریم کورٹ کے سینئر وکیل اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ ایک ادارے کے طور پر وہ عدالت کے فیصلے پر کوئی بھی رائے دے، یہ توہین عدالت کے مترادف ہو سکتا ہے۔ وائس آف امریکہ سے فیس بک لائیو میں گفتگو کرتے ہوئے اعتزاز احسن کا کہنا تھا کہ اگر فوج کے شعبہ تعلقات کے عامہ کے سربراہ عدالت کے کسی بھی فیصلے پر موقف دیں یا خاص طور پر کسی ادارے کے ترجمان بن کر کسی فیصلے پر بیان دیں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ توہین عدالت ہے۔ بھارت میں حکومتی جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے سابق قانون ساز کو کم عمر لڑکی کے ریپ کا جرم ثابت ہونے پر عمر قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق حالیہ برسوں میں پہلی بار کسی بھی اعلیٰ شخصیت کو زیادتی جیسے جرم میں ایسی سخت سزا سنائی گئی ہے۔ کلدیپ سنگھ سینگر بھارت کی شمالی ریاست اتر پردیش کی اسمبلی میں بی جے پی کے رکن تھے۔ ان کو بچوں سے زیادتی کے حوالے سے قانون کے تحت مجرم قرار دیا گیا تھا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے کلدیپ سنگھ کو پارٹی سے پہلے ہی نکالنے کا اعلان کر دیا تھا۔ اور شہریت ترمیمی بل کے خلاف آج بھی بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی اور اتر پردیش کے 1 درجن سے زائد شہروں اور ملک کے دیگر علاقوں میں مظاہرے ہوئے، جن میں سے کئی مقامات پر تشدد پھوٹ پڑا۔ مظاہرین کا پولیس سے ٹکراؤ ہوا، جس کے نتیجے میں اطلاعات کے مطابق 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ افغانستان کے قندھار ارغنداب ضلع میں ایک مسافر بس گزشتہ رات ایک نہر میں گر گئی، جس میں ایک ہی خاندان کے 8 ارکان ہلاک ہو گئے۔ یہ خاندان قندھار صوبے کے شاہ ولی خوست میں ایک شادی میں شرکت کے لیے جا رہا تھا۔ قندھار پولیس کے ایک ترجمان جمال بارکزئی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ حادثے میں ڈرائیور سمیت 5 خواتین اور 3 بچے ہلاک ہو گئے۔ آسٹریلیا کی نیو ساؤتھ ویلز میں جمعرات کے روز ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا گیا ہے، جہاں پوری ریاست میں 100 سے زیادہ جنگلوں میں لگی آگ کو ہزارہا فائر فائٹرز بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ 2 فائر فائٹرز جمعرات کے روز اس وقت ہلاک ہو گئے جب ایک درخت ان کی گاڑی پر گر گیا۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے ہوائی میں اپنے خاندان کے ساتھ تعطیلات مختصر کر دی ہیں۔ ان پر تنقید کی جا رہی تھی کہ وہ ملک میں تاریخی درجہ حرارت اور آگ لگنے کے موقع پر تفریح کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کے مواخذے سے متعلق دونوں شیخوں کی ایوان نمائندگان میں منظوری کے بعد جمعرات کے روز کانگریس کے رہنماؤں نے سینٹ میں ہونے والی سماعت کے بارے میں غور کرنا شروع کر دیا ہے۔ امریکی آئین کے مطابق ایوان نمائندگان میں منظوری کے بعد سینٹ کو اس سلسلے میں باقاعدہ ٹرائل کی ابتدا کرنا ہوگی۔ تاہم یہ ٹرائل کس انداز میں چلے گا، اس بارے میں ڈیموکریٹک پارٹی اور ریپبلکن پارٹی میں شدید اختلافات موجود ہیں۔ اس کے بارے میں بھی ایک تفصیلی رپورٹ تیار کی گئی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کی جائے گی۔ اور امریکہ میں آئندہ سال ہونے والے صدارتی انتخابات میں ڈیموکریٹک پارٹی کے ٹکٹ کے خواہش مند 7 امیدواروں کے درمیان مباحثے کا اہتمام کیا گیا۔ لاس اینجلیس میں ہونے والے مباحثے میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مقابلہ کرنے کی دوڑ میں سر فہرست سابق نائب صدر جو بائیڈن بھی شامل تھے۔ مباحثے کے دوران صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جاری مواخذے کی کارروائی موضوع بحث بنی رہی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین قذافی بابر کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔